all expected questions of Joseph Andrews based on past papers under the title of Henry Fielding as a Novelist. There are 15 questions. क्वेश्चंस को बारीक बीनी से और नफासत से आपने सुनना है. क्वेश्चंस आपको समझ आ गए, आंसर देना बहुत आसान होगा. फर्स्ट कोट है क्वेश्चन नंबर 1. हेनरी फील्डिंग खुद अपने बारे में कहता है, आई डिक्लेयर हेयर, मैं यहाँ पर वाजे कर देना चाहता हूँ, वंस फॉर ऑल, एक ही दफ़ा, आई डिस्क्राइब नॉट मैन बट मैनर्स, मैंने इंसान यहाँ पर डिस्क्राइब नहीं किए बल्कि उनके रवैये और उनका खान पान डिस्क्राइब किया है. नॉट इंडिविजुअल बट स्पेशीज़, मैंने किसी एक इंसान की बात नहीं की, मैंने तमाम इंसानों की बात की है. हाउ फार दिस क्लेम इज जस्टिफाइड, ये दावा कहाँ तक ठीक है. इन द नावल जोसेफ एंड्रयूज, जोसेफ एंड्रयूज के हवाले से बताइए. कमेंट्स. ये आर्ट ऑफ करेक्टराइजेशन का क्वेश्चन है जिसमें राइटर कहना चाहता है मेरे किरदार मॉडल हैं. 2014 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा. नेक्स्ट कोट है, खुद फील्डिंग कहता है, फॉर जो एवरीथिंग इज कॉपीड फ्रॉम द बुक ऑफ नेचर, गो कि मैंने हर चीज़ फितरती ली है, मैंने हर चीज़ फितरती ली है, नेचुरल ली है, किरदार भी मेरे नेचुरल हैं. एंड सक्रेस अ करेक्टर और एक्शन प्रोड्यूस्ड, ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैंने किरदार बनाए हों या उनके अमल तख्लीक किए हों, उनके एक्शन तख्लीक किए हों. विच आई हैव नॉट टेकन, जो मैंने ना लिए हों, फ्रॉम माई ओन ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंस, जो मैंने अपने तजर्बे और तज्जिए से ना लिए हों. यानी कि तमाम करैक्टर्स और उनके एक्शन मेरे अपना ज़ाती मुशाहिदा है, मेरा अपना तजर्बा है, मेरे साथ वो बीता है. ये फील्डिंग ने कहा, डिस्कस करें. ये भी आर्ट ऑफ करेक्टराइजेशन और इवेंट्स का क्वेश्चन है. 2015 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा. विदाउट केयरिंग फॉर एब्स्ट्रैक्ट थॉट इन इटसेल्फ, किसी क्रिटिक ने कहा इस चीज की परवाह ना कीजिए कि एब्स्ट्रैक्ट थॉट नहीं है, यानी कि बड़े बड़े कोई गॉडली, कोई अनदेखे ख्यालात तो नहीं हैं. फील्डिंग इज अ फिलासफर, लेकिन फील्डिंग फिलासफर है. ही बिलीव्स इन प्रिंसिपल्स, वो असूलों पर यकीन रखता है. एंड हिज वर्क इज द क्लियर इलस्ट्रेशन ऑफ हिज इथिक्स, और उसके काम में उसके मॉरल्स वाजे हैं. यानी कि फील्डिंग मॉरल्स को लिखता है, मॉरल्स पर यकीन रखता है, उसके अपने इथिक्स, इथिक्स इखलाकियात, मॉरल्स. वो ऐसी चीज़ों को डिस्कस नहीं करता जो देखी ही ना हो, जैसे कि फेरीज, देव, देवता, एंजल्स, इन पर वो बात नहीं करता, वो मॉरल्स पर बात करता है. डिस्कस दिस स्टेटमेंट इन द लाइट ऑफ जोसेफ एंड्रयूज. पंजाब यूनिवर्सिटी में जब ये नावल लगा हुआ था 1999 में, ये क्वेश्चन रेज किया गया था. तो इसमें आपने बताना है क्वेश्चन में इथिक्स, मॉरल्स क्या हैं, किस तरह के करैक्टर हैं, कैसे मॉरल्स हैं पूरे नावल में. जैसा कि मैंने आपको याद है, जब मैंने हेनरी फील्डिंग का इंट्रोडक्शन दिया था फर्स्ट लेक्चर में, तो लास्ट में मैंने क्लर्जी मैन के बारे में एक कोट लिखा था, कहा था इसका विजन, वो भी एक मॉरल है. फील्डिंग, नेक्स्ट क्वेश्चन, फील्डिंग वॉज अ मैन विद मॉरल कन्विक्शंस. फील्डिंग ऐसा शख्स है जो मॉरल कन्विक्शंस, जो इसके पास मॉरल बिलीव्स हैं, यानी कि मॉरल्स पर बिलीव रखता है. फॉर इन एडवांस ऑफ हिज एज, गो कि ये मॉरल्स उसकी एज से कई ज्यादा आगे एडवांस हैं. जैसा कि एक मॉरल है, पूरी दुनिया की एक स्टेट, एक गवर्नमेंट होनी चाहिए, पूरी दुनिया की एक गवर्नमेंट, कोई बॉर्डर नहीं होना चाहिए.
یہ ایسا مارل ہے جو 200 سال بعد پروو ہو جائے گا اور وہ ہمیں فول کہیں گے. اسی طرح فیلڈنگ اپنے دور میں جو مارل دے رہا ہے کہ آپ کی انٹینشن نیک ہو، آپ کا من نیک ہو، وہ 200 سال پہلے کا مارل تھا، آج وہ پروو ہو گیا ہے. ٹھیک کہتا ہے وہ. پنجاب یونیورسٹی 2004، BZU 2003. نیکسٹ کوشچن. An epic of highway full of adventures. یہ ایک ایپک ہے، یہ ناول نہیں بلکہ ایسا لگتا ہے کہ ایک لمبی منہ سے بولی جانے والی نریٹو، ایک لمبی کہانی ہے پوئٹری کے اندر. ایک ایپک ہے ہائی وے کی، کہ ایک سڑک پر ہونے والی ایک ایپک ہے فل آف ایڈونچرز، جس کے اندر ایڈونچرز ہیں. ہارس پلے، ہنسی مزاح ہے. ناٹ ٹو ڈیسنٹ فن، اس میں ڈیسنٹ فن نہیں بلکہ بھانڈ فن ہے. اعلیٰ مزاح ہے، بے حد مزاح ہے. برل سک، یہ ایک قسم کی پیروڈی ہے. جیسے کہ ایپک ہوتی ہے پیراڈائز لاسٹ، پھر موک ایپک ہوتی ہے جیسا کہ ریپ آف دا لاک. اسی طرح یہ بھی ایک پیروڈی لگتی ہے. برل سک کہتے ہیں، برل سک، انتہائی مزاحیہ پیروڈی، نقل. ڈسکس جوزف اینڈریوز، PU 2001. فیلڈنگ ہیز دیٹ براڈ ٹالرنٹ نیچر. فیلڈنگ کی براڈ ویژن ہے، اس کا ذہن وسیع ہے. ٹالرنٹ نیچر، وہ لوگوں کو، وہ بری فطرت کو بھی ٹالریٹ کرتا ہے، برداشت کرتا ہے. دیٹ فیکلٹی آف مورل آبزرویشن، اور اس کے اندر جو آبزرو کرنے کی ایبلٹی ہے، فیکلٹی ایبلٹی ہے. دیٹ کیوریوسٹی آف لائف فار اٹ سیلف، اور زندگی کے بارے میں جاننے کا جو تجسس ہے اس کے اندر. یہی وہ چیزیں ہیں which usually go to make، بناتی ہیں the creator of characters، کردار کا خالق بنا دیتی ہیں یہ چیزیں. اگر کوئی شخص کریکٹرز کو کریٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کے اندر براڈ سینس ہو، ٹالرنٹ نیچر ہو، اس کی مارل آبزرویشن کرنے کی ایبلٹی ہو، اور زندگی کو جاننے کی کیوریوسٹی ہو. یہی چیزیں تو بناتی ہیں کریٹر آف کریکٹرز. ڈسکس ود جوزف اینڈریوز، یونیورسٹی آف سرگودا 2016. اور یہ سوال آتا ہے، دیر آر ریئل پیپل ہو ڈو ریئل تھنگز ان اے ریئل وے ناؤ. یہاں پر اصل انسان ہیں اور وہ اصل چیزیں کرتے ہیں، اور وہ اصل طریقے سے کرتے ہیں، حقیقی طریقے سے کرتے ہیں. As they did nearly 200 years ago، جیسے انہوں نے 200 سال پہلے کیا. آج بھی لوگ ہیں حقیقی، وہ حقیقی چیزیں کرتے ہیں اور حقیقی انداز میں اب کرتے ہیں، جیسا کہ وہ تقریباً 200 سال پہلے کرتے تھے ہینری فیلڈنگ کے دور میں. However، تاہم much dress and speech، لیکن بہت ساروں نے اب اپنے ڈریس بدل لیے، اپنی گفتگو بدل لی، مینرز بدل دیے، may have changed، بدل دیے ہیں شاید. یعنی کہ ہینری فیلڈنگ اپنے دور میں جن چیزوں کو کرٹیسائز کر رہا ہے وہ چیزیں آج بھی موجود ہیں، لیکن ان کی شکلیں تھوڑی سی تبدیل ہو گئی ہیں. جج اس وقت بھی کرپٹ تھے، جج آج بھی کرپٹ ہیں. لوگ امیر اس وقت بھی بددیانت تھے، آج بھی بددیانت ہیں. اینڈ وی آر ٹولڈ آف دیئر ڈوئنگز ان ریئل ورلڈ ٹو، اور ہمیں بتائی گئی ہیں، ان کے تمام تر ایکشن بتائے گئے ہیں حقیقی طریقے سے. یعنی کہ یہ ریئلزم کا کویشچن ہے کہ جو پہلے ہوتا تھا آج بھی وہیں ہوتا ہے. تو ہینری نے جن چیزوں سے پردہ اٹھایا تو ہینری کا دور ہے. 2003 PU ریئلزم کا کویشچن کیا گیا.
The novel is modern in easy go plot. ناول انتہائی ماڈرن ہے جوزف اینڈریوز اپنے پلاٹ میں اینڈ کریکٹرز دونوں میں، کیونکہ پلاٹ بھی ایزی گو ہے، جس طرف پلاٹ جا رہا ہے رائٹر اسے لے کر جا رہا ہے اور اس کا رزلٹ بھی اچھا ہوتا جا رہا ہے۔ کریکٹرز بھی ایزی گو ہیں، زیادہ ٹینس نہیں ہے، ٹریجک نہیں ہے، بٹ ٹو لانگ ٹو اے ماڈرن مین۔ ناول لیکن اتنا طویل ہے کہ ماڈرن مین اسے پڑھ نہیں سکتا۔ سیٹ بائی می 2004 پی یو میں کویشچن ریز کیا گیا، ہینری فیلڈنگ از کالڈ دا فادر آف انگلش ناول، وائی؟ ہینری فیلڈ کو کیوں کہا جاتا ہے کہ یہ انگلش ناول کا فادر ہے؟ یونیورسٹی آف سرگودا 2013 اور کویشچن آتا ہے، ڈسکرائب دا پرسنالٹی اینڈ رول آف فینی ان یور اون ورڈس۔ اپنے الفاظ میں بتائیے کہ فینی کی پرسنالٹی کیسی تھی، اس کا کردار کیا ہے۔ 2014 یونیورسٹی آف سرگودا۔ اور جوزف اینڈریو از آ پھکارسک ناول ڈسکس۔ پھکارسک کا مطلب ہوتا ہے کریکٹر مضبوط ہو، ایونٹ مضبوط ہوں، لیکن پلاٹ جو ہو وہ اتنا اچھا نہ ہو اور مزاح سے بھرا ہوا ہو، اسے کہتے ہیں پھکارسک ناول۔ تو پھکارسک ناول لکھنے کا ایکسپرٹ ہے ہینری فیلڈنگ۔ اور کویشچن آتا ہے، ان جوزف اینڈریوز فیلڈنگ پریزنٹس پارسن ایڈمز۔ پارسن ایڈمز کو پریزنٹ کیا ہے، بتایا ہے، بیان کیا ہے ایز دا موسٹ ڈومیننٹ کریکٹر۔ ایلیبریٹ، کہ پورے ناول میں سب سے زیادہ نمایاں کردار جو ہے وہ پارسن ایڈمز کا ہے۔ 2003 BZU، 2013 UOS، 2015 again UOS یونیورسٹی آف سرگودا۔ This is your host lecturer M.K. Bhuta. My WhatsApp is 0333 4655 305 for single answer of all above questions. It takes my 1 year. اوپر کے تمام کویشچنز کا ایک آنسر واٹس ایپ کریں گے۔ There are total 20 points. Point 1 سے پہلے آپ کو یاد رکھنا ہے کہ آپ نے کیا باتیں ڈسکس کرنی ہیں۔ آپ نے ڈسکس کرنا ہے آرٹ آف کریکٹرائزیشن۔ آپ نے ڈسکس کرنا ہے یہ کریکٹرز رائٹر کے اپنے ایکسپیرینس اور آبزرویشن کا نتیجہ ہیں۔ رائٹر کے ایتھکس ڈسکس کرنے ہیں، مورلز، اور بتانا ہے کہ یہ ایک پیروڈی ہے، مزاح ہے، اور رائٹر کی ٹالرنٹ نیچر ہے، اور یہ ریئل پیپل ہیں اور یہ ریئلزم اس میں ہے۔ اور ساتھ آپ نے فینی اور ایڈمز کا کریکٹر بھی بتانا ہے، اور میں نے ان کے ساتھ جوزف کا کریکٹر بھی بتا دیا ہے۔ کویشچن ڈفرینٹ سے ہیں لیکن آنسر تمام کو میٹ کرے گا، دس از مائی پرومس۔ 1 ٹرو ٹو لائف۔ سب سے پہلا ٹرو ٹو لائف۔ Characters of Fielding are true to life as Adams, Fanny and Joseph are full of motions, morals and mistakes. یہ کردار true to life ہیں، زندگی کے بالکل قریب ہیں۔ زندگی میں جیسے کردار ملتے ہیں ہمیں ویسے کے ویسے ہیں، جیسا کہ آپ ایڈمز دیکھیں، فینی دیکھیں، جوزف دیکھیں، ان کے اندر حرکت ہے، موومنٹ ہے، جذبات ہیں، یہ سٹرگل کر رہے ہیں، ان کے اندر مورلز ہیں۔ یہ جوزف اپنی بلوڈ سے ہی میٹ کرنا چاہتا ہے، اسی سے ملنا چاہتا ہے، اسی کے ساتھ ہی زندگی گزارنا چاہتا ہے،
اسی کے لیے اپنے آپ کو چیسٹ رکھتا ہے. دیز آر مورلس. فینی بھی ایسا کرتی ہے، لیکن ان کے اندر مسٹیکس بھی ہیں، غلطیاں بھی ہیں، جیسے ایک ریئل انسان کے اندر ہوتی ہیں. انسان ہیومن از دا بلینڈ آف وائسز اینڈ ورچوز. انسان کے اندر برائیاں بھی ہیں، اچھائیاں بھی ہیں. تو یہی ٹرو ٹو لائف ہوتا ہے. یہ ریئلسٹک پکچر ہے. اور اس پورے ناول کے اندر ریئلسٹک پکچر آف سیکسول پولیٹکس ہے. جیسے کہ گھروں کے اندر اکثر سیکسول انسیڈنٹس ہوتے ہیں اور سیکسول پولیٹکس ہوتی ہے. اس نے اس کے ساتھ شادی کرنی ہے، اس نے اس کے ساتھ لو کیا، اس نے اسے چھوڑ دیا، دوسرے نے سمپیتھی دی. تو سیکسول پولیٹکس اس میں ریئلسٹک انداز میں پیش کیا گیا ہے. دس از پوائنٹ 1. یہ ایک پوائنٹ آپ کا پورا ایک پیراگراف ہے. یاد کرنے کے لیے ٹرو ٹو لائف کی ہیڈنگ یاد کریں گے. ایگزام میں پیپر میں آپ ہیڈنگ نہیں دیں گے، وداؤٹ ہیڈنگ لکھیں گے. اگر تو آپ کے اندر کریٹو رائٹنگ ہے تو آپ ان 2 لائنز کو بڑھا کر پھیلا کر آپ ایک ہیلدی پیراگراف بنا سکتے ہیں. اگر نہیں ہے تو بس اتنا لکھ دیجئے گا، دیٹ از انف. پوائنٹ 2، پریڈکشن اینڈ ریفلیکشن. رائٹر کا کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے کردار بنائے جو اپنی سوسائٹی کو ریپریزنٹ بھی کرتے ہوں، اپنی سوسائٹی کو ریفلیکٹ بھی کرتے ہوں، اپنے دور کو ریفلیکٹ کرتے ہوں. ایٹ دا سیم ٹائم وہ فیوچر کا ماڈل بھی ہوں، ان کے اندر پریڈکشن ہو کہ فیوچر میں انسان ایسا ہوگا. The characters are the prediction and reflection of all the ages and races. جو ہینری فیلڈنگ کریکٹر بناتا ہے وہ تمام ایجز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، تمام تر انسان کی نسلوں کو. نیگرو ہے، وہ وائٹ ہے، وہ گندمی ہے، وہ انڈین ہے، وہ رشین ہے، تمام ریسز کو ریپرزینٹ کرتا ہے کردار. یعنی کہ ایڈمز از a ماڈل کریکٹر، یعنی کہ فینی از a ماڈل کریکٹر، یعنی کہ جوزف اینڈریو از a ماڈل کریکٹر. they are not individuals. یہ فرد نہیں ہیں but holders of all qualities of species as a model. بلکہ یہ انسانوں کی تمام تر کوالٹیز کو لے کر ٹھہرے ہوئے ہیں ایز اے ماڈل. کہ جوزف اینڈریو کہتا ہے کہ انسان ایسا ہونا چاہیے، مرد کو ایسا ہونا چاہیے کہ محبت کے لیے جس سے وہ محبت کرتا ہے اسی سے میٹ کرے. یہ نہیں کہ وہ میٹ اس لیے کرے کہ اسے سوشل سٹیٹس، پیسہ اور گھر مل جائے، جیسے کہ فارمیلا نے کیا تھا. رچرڈسن کی باتیں ہیں، بہت ساری ہیں، انہی کے اندر واقعات ہیں، انہی کے اندر مزید جو باتیں پہلے سمری میں پڑھی ہیں وہ شامل ہو سکتی ہیں. نہیں کر سکتے خود سے کریٹ تو اتنا لکھ دیجئے گا، ہیڈنگ نہ دیجئے گا. ہاں درمیان میں کہیں پر جیسے the characters are the prediction and reflection of all the ages and races، تو یہاں پریڈکشن اور ریفلیکشن کو آپ پوائنٹر کے ساتھ ہائی لائٹ کریں اور نمبرز لیں. نیکسٹ 3، ناول میں کریکٹرز میں موجود ہے ہیومر، مزاح، ایکسائٹمنٹ، سسپینس. ایڈمز ہے، فینی ہے، جوزف ہے، مسز سلپ سلوپ آر ٹرو سورس آف ہیومر. یہ سورس آف ہیومر ہیں کریکٹر. سلپ سلوپ جب چڑھ جاتی ہے جوزف کے اوپر تو جوزف کہتا ہے مجھے معاف کر دو، تم تو میری ماں جیسی ہو. تو سورس آف ہیومر ہیں، ایکسائٹمنٹ ہیں، سسپینس ہیں. لو جوزف ساری زندگی اپنی چیسٹی کی حفاظت کرتا رہا فینی کے لیے، اور فینی تو اس کی بہن نکلی. سسپینس ہے، ایکسائٹمنٹ ہے. تو یہ سورس آف ہیومر، ایکسائٹمنٹ اور سسپینس ہے. دیکھیے پارسن ایڈمٹس کرتا ہے، افرم کرتا ہے، مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے. پارسن ایڈمز
I will be bold to say I am honest man. मैं बड़ी बहादुरी से कह सकता हूँ कि मैं बड़ा बहादुर आदमी हूँ. And would not do an ill thing to be made a bishop. और मैं कोई बुरी चीजें नहीं करूँगा. कहीं ऐसा ना हो कि मैं बाइशप कहलाने लग जाऊं. यानी कि उसने मजाक की है कि बाइशप जो पादरी होते हैं वो बुरे और गंदे होते हैं, इसलिए वो पादरी होते हैं. मैं पादरी नहीं बनूंगा. 4. ह्यूमर में आप मजीद लिख सकते हैं ये फार्स है, FARC, फार्स भांड मजाया है. और ये मैनर्स की कॉमेडी इसमें मौजूद है, इसमें इंसिडेंट की कॉमेडी मौजूद है. आप इस तरह इस चीज़ को मजीद एलाबरेट कर सकते हैं. 4. अपेरेंस मैचेस द इनर. करैक्टर की अपेरेंस उसके इनर से मैच करती है. जैसी अपेरेंस है वैसा इनर है. मिसेस स्लिप स्लोप इज अगली आउटसाइड इन. मिसेस स्लिप स्लोप बाज़ाहिर भी बदसूरत है, उसका इनर भी वैसे करप्ट और बदसूरत है. एडम्स सीम स्टूपिड. एडम्स बाज़ाहिर अपने चेहरे मोरे से, अपने गोल नाक से लगता है स्टूपिड है. अपसेंट माइंडेड है, और वो है भी इनर में. फैनीज अपेरेंस रिफ्लेक्ट्स. फैनी की अपेरेंस देखें तो लगता है कि ये स्वीट है, इसके अंदर सेंसिबिलिटी है, इसके अंदर मोडेस्टी है, प्यार है, कॉपरेशन है, ऑनेस्टी है, जेंटेलिटी है, जेंटेलिटी और शराफत है इसके अंदर, और वो है भी सही. जोसेफ रिफ्लेक्ट्स इनर वर्च्यू. जोसेफ के चेहरे से पता चलता है कि इसके अंदर वर्च्यू है, नेकी है, अच्छाई है. 5. नेम्स रिफ्लेक्ट द इनर. जो करैक्टर्स के नेम है वो इनके इनर को रिफ्लेक्ट करते हैं. कंप्लीट नेम्स ऑफ पार्सन एडम्स. पार्सन एडम्स का नाम देखें. एडम आदम से लिया गया. एडम आदम से, वर्च्यू नेकी. फैनी गुडविल. गुडविल अब देखें, कंप्लीट नाम देखें, कितना खूबसूरत नाम है, गुडविल, अच्छाई चाहने वाली. जोसेफ रिफ्लेक्ट देयर प्राइमेटिव. और जोसेफ, ये तीनों करैक्टर इनके नाम रिफ्लेक्ट करते हैं, दिखाते हैं देयर प्राइमेटिव गुडनेस, कि इनके अंदर कदीम रंग की कोई कदीमी अच्छाई पाई जाती है. जैसे इंसान के अंदर जब से पैदा हुआ है तब से कोई अच्छाई मौजूद हो. और प्रैक्टिकल क्रिश्चियनिटी है इन साउल्स, और रूह के अंदर प्रैक्टिकल क्रिश्चियनिटी है. वो क्रिश्चियन है, प्रैक्टिकल क्रिश्चियन है, ना के अल्फाज के क्रिश्चियन है. 6. डोमेस्टिक लाइफ ऑफ करैक्टर्स. करैक्टर्स की डोमेस्टिक लाइफ भी बयान की गई है. ये एक रियलिस्टिक एलिमेंट है. पार्सन एडम्स इज द फादर ऑफ 6 चिल्ड्रन विद डोमेस्टिक इमोशंस, प्लेयर्स, लॉसेस, सरोज. एडम्स के अंदर जज्बात भी हैं, खुशियां भी हैं, नुकसानात भी हैं, दुख भी हैं. उसका बेटा डूब जाता है, वो रोता है, परेशान होता है, बुखला जाता है, एंग्री होता है, फिर वो खुश होता है. फैनी ड्रीम्स फॉर जोसेफ अंडर वाइट स्टार्स. फैनी सोई हुई है और आसमान में तारे देख रही है और अपने महबूब को याद कर रही है. तो ये डोमेस्टिक एलिमेंट्स हैं. जोसेफ ट्राइड टू एस्केप फ्रॉम डोमेस्टिक एक्सीडेंट्स ऑफ सेक्स. और जोसेफ वो कोशिश करता रहता है बचने की. किससे? डोमेस्टिक एक्सीडेंट्स ऑफ सेक्स. सेक्स के जो डोमेस्टिक एक्सीडेंट्स होते हैं, कज़न ने कज़न के साथ सेक्स कर लिया, रिलेटिव ने उसके साथ, नौकरानी के साथ, ये घर की डोमेस्टिक एक्सीडेंट्स ऑफ सेक्स. एक रिपोर्ट के मुताबिक कि लड़की और लड़के का फर्स्ट सेक्स जो होता है वो कज़न्स के अंदर ही हो जाता है, शकील भाई के साथ. शकील भाई भी कह रहे होते हैं और सेक्स भी कर रहे होते हैं. ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं जो हमें कान में पड़ती हैं. तो जोसेफ अपने आप को बचाता है. तो डोमेस्टिसिटी यहाँ दिखाई गई है कैरेक्टर्स की.
وینٹیز آف کریکٹرز، کریکٹرز کی شوخیاں بھی ہیں، بے جا کوئی تکبر. وینٹیز کہتے ہیں فضول میں کسی چیز پر فخر کرنا، شوخ بننا. جیسے کہ ایڈمز از ناٹ کیپیبل آف سیئنگ بینیتھ دا سرفیس. ایڈم اپنے آپ کو بڑا سیانہ کہتا ہے، لیکن وہ سرفیس سے نیچے، وہ سکن سے نیچے جان ہی نہیں پاتا، دیکھ ہی نہیں پاتا. اس کی گہری نظر اور بصیرت ہے ہی نہیں. ہی از پراؤڈ آف ہز سرمنس. وہ اپنے لیکچرز پر، جو اس کے مذہبی لیکچرز ہیں، اس پر بڑا فخر کرتا ہے، تکبر کرتا ہے. ایز اے اسکول ماسٹر ہی کنسیڈرز ہمسیلف میچ لیس. اور کیونکہ وہ اسکول ماسٹر بھی رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے برابر کا کوئی دنیا میں ٹیچر ہی نہیں ہے. فینی از فلیٹرنگ فار جوزف. اور فینی بس ہر وقت سوچتی ہے کہ جوزف ہی دنیا کا واحد شخص ہے جس کے لیے وہ بنی ہے، جس سے وہ محبت کرتی ہے. جوزف اگر نہ ہوتا تو کوئی اور ہوتا. جوزف جیلز ہز سیکسول پلیئرز. اور جوزف نے اپنی سیکسول پلیئرز کو بند کر رکھا ہے اپنے اندر، اور وہ کہتا ہے کہ وہ بڑا کمال قسم کا شخص ہے. استاد ذوالفقار مجھے ایک بار کہنے لگا، کہتا ہے یار زندگی میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. 60 سال اس کی عمر تھی. کہتے ہیں میری کزن تھی، وہ چھت پر سوئی ہوئی تھی، میں چھت پر ٹھہرا ہوا تھا، میں اس کے قریب گیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی چیسٹ پر لگانے لگا، اور میں کافی دیر اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کے چیسٹ پر لگاتا رہا. مجھے بتاؤ کیا وہ سو رہی تھی؟ وہ جاگ رہی تھی. کہتا ہے اسے پتا تھا. یار کہتا ہے کہ میں اتنا بزدل تھا، میں نے اپنا ہاتھ کیوں نہیں لگایا. اس کو 60 ایئر کی ایج میں استاد ذوالفقار کو اس چیز کا دکھ ہونے لگا کہ میں کاش اپنے کزن کو خود اپنا ہاتھ ہی لگا لیتا. وہ جاگ ہی رہی ہوگی، بھلا اس کا ہاتھ پکڑ کر لگا رہا ہوں تو پھر بھی تو اسے پتا چل رہا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو استاد ذوالفقار اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے، وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. تو جوزف نے بھی اپنی سیکسول پلیئرز کو قید کر رکھا ہے اور اس پر شوخی کرتا ہے. تو وینٹیز آف کریکٹرز آپ لکھ سکتے ہیں. تو یہی مذاق کا ایلیمنٹ بھی ہے، یہی ریئلزم بھی ہے. ہر پوائنٹ، ہر کویشچن کو ٹچ کرے گا. اگر آپ خود سے کریٹ کر سکتے ہیں تو لاسٹ میں ایک سینٹنس جو لکھ دیں گے اس کے مطابق جو اوپر سوال ہے، آئے ہائے ہائے، پیپر چیکر اٹھ کر تالیاں لگائے گا کہ اتنا بریف، اتنا پرفیکٹ، ٹو دا پوائنٹ جواب. آپ پیپر چیکر کو آسان کریں، وہ آپ پر احسان کرے گا، آپ کو اپریشیٹ کرے گا. اگر اسے آپ بھول بھلائیوں میں لے جائیں گے، وہ آپ کو تھکا دے گا سپلیز میں. 8 پوائنٹ ہے اسٹرگلنگ ساؤلز. دیکھیں اسٹرگلنگ ساؤلز، تمام کریکٹر اسٹرگل کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم آرٹ آف کریکٹرائزیشن، اسٹرگلنگ کریکٹر ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم اسٹرگل کے اندر ساری ہیومر ہے، مزہ ہے، اور فضول میں اسٹرگل کر رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم ریئلزم، کریکٹر ریئلزم ہے کریکٹر کے اندر کہ تمام انسان اسٹرگل ہی کرتے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم سٹائر ہے کہ وہ مشکل حالات کے ساتھ اسٹرگل کر رہے ہیں. ایڈمز از فائٹنگ اگینسٹ دا انجسٹس. ایڈمز فائٹ کرتا ہے انجسٹس کے خلاف، نا انصافی کے خلاف، وکڈنس، بری چیزوں کے خلاف، میننس، کمینگی کے خلاف. کس کی؟ آف دا پیپل، لوگوں کی. ایڈمز ان چیزوں پر فائٹ کر رہا ہے. یہ ایک سینٹنس ہے، آپ 5 سینٹنس بنا سکتے ہیں اس کے. آپ اس کے اوپر پورا ایک واقعہ لکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ایڈمز کو وہ جیل ہوئی، کس طرح جج نے اس کو سزا دے دی اور اسکوائر نے اس کو اور فینی کو بچا لیا. لکھ سکتے ہیں آپ. فینی اسٹرگلنگ فار جوزف اینڈ جوزف فار چیسٹٹی. فینی کہتی ہے جوزف مل جائے اس کے لیے اسٹرگل کرتی ہے، اور وہاں بوبی ہال سے بھاگتی ہے. کہاں آ جاتی ہے؟ ان پر. اور جوزف کس لیے اسٹرگل کرتا ہے؟ اپنی چیسٹٹی کے لیے، اپنی پاکیزگی کے لیے. بار بار اس کے اوپر اٹیک ہوتا ہے. 9
आयरनी स्टायर अरोज लाफ्टर। यहां पर नावल में कैरेक्टर्स में जो आयरनी है, आयरनी का मतलब होता है उलट यानी कि तंज, स्टायर का मतलब भी तंज। आयरनी और स्टायर जहां भी राइटर करता है तो एक कहका सा हमारे मुंह में आ जाता है। मिसाल के तौर पर आयरनी देखिए, हीरोज यूज टू फाइट फॉर अदर्स। एपिक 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 स्टोरी के जो हीरोज होते हैं वो दूसरों के लिए लड़ते हैं, बट हेयर जोसेफ इज डिफेंडिंग हिज चेस्टिटी। लेकिन यहां तो हमारा हीरो अपनी इज्जत पेशाब वाली जगह बचाता फिर रहा है। फैनी इज ब्लाइंड एंड स्कॉलर इज स्टूपिड टू। फैनी जो मोहब्बत करती है, जो जागने वाली साउल थी मोहब्बत वाली, वो ब्लाइंड है बस एक शख्स के पीछे। और स्कॉलर जो मौजूद है यहां पर वो इंतहाई स्टूपिड है, यानी कि एडम्स। देयर इज बिटर स्टायर ऑन अरिस्टोक्रेट्स। डायरेक्ट स्टायर आयरनी, ये अब तक आयरनी थी, अब बिटर स्टायर किस चीज पर की गई? अरिस्टोक्रेट्स पर। मिस्टर बूबी फैनी को परचेज कर लेता है, स्टायर है। लेडी बूबी अटैक करती है नौजवान लड़के पर अगेन एंड अगेन, अरिस्टोक्रेट्स पर स्टायर। क्लर्जी मैन मजहबी लोग, एक ड्रंकॉर्ड भी है मजहबी आदमी, उस पर स्टायर है। जजेस पर स्टायर है कि जजेस वकील ये झूठे इल्ज़ाम में लोगों को अंदर करते हैं। मटेरियलिस्ट और लोग पैसे के लिए कुछ भी करते हैं, बच्चे चुरा लेते हैं। तो ये तमाम चीज़ों पर स्टायर है। आप इसको जितना मर्जी बढ़ाएं, सिर्फ एक सेंटेंस यहीं आप लिखने बैठे तो कम से कम 5 पैराग्राफ खत्म हो जाएंगे आपके। अरिस्टोक्रेटिक की एग्जांपल लिखेंगे, क्लर्जीमैन की एग्जांपल, जजेस की एग्जांपल, वो वाक्य लिखेंगे, बहुत बड़ा हो जाएगा। ये कॉमिक एपिक इन प्रोज की निशानी है। कॉमिक एपिक यही होती है कि मजा उसमें और स्टाइल बहुत बड़ा होता है, लैंग्वेज बड़ी ग्रैंड जिगेंटिक जबरदस्त बम्बास्टिक लैंग्वेज होती है, लेकिन मामला सारे मज़ाहिया होते हैं। तो ये कॉमिक एपिक इन प्रोज भी है, इसकी भी ये पूरा एक सवाल मैंने बता दिया आपको। कॉमिक एपिक इन प्रोज पर क्वेश्चन आ जाए तो आपने इसी को एक्सप्लेन करके लिख देना है। नॉट मैन बट मैनर्स 10 नंबर, कि इस नावल के अंदर इंसान की बात नहीं की गई, इंसान के रवैयों की बात की गई है। ये राइटर का बड़ापन है, कदावर राइटर है। द वर्थ इंजॉइंग इन एडम्स, फैनी एंड जोसेफ इज देयर मैनर्स एंड वाई दे ड्रेस। जो उनके मैनर्स थे, जिस तरह वो ड्रेसिंग करते हैं, जिस तरह वो रिएक्ट करते हैं, जिस तरह वो रिवील करते हैं, यानी कि इनके करैक्टर के ऊपर थोड़ी थोड़ी रोशनी डालें, इनके मैनर्स पर, ख़ास तौर पर एडम्स के मैनर्स पर कि कैसे मैनर्स हैं, तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो जाता है, पैराग्राफ बन जाता है। 11 करैक्टर्स, इवेंट्स, प्लॉट का आपस में ताल्लुक क्या है? करैक्टर्स का, इवेंट्स का, प्लॉट का। करैक्टर्स एंड इवेंट्स आर सुपर्ब। करैक्टर भी आला, इवेंट्स भी आला, बट प्लॉट इज इल कंस्ट्रक्टेड। लेकिन प्लॉट इल है, सही तरह से बना नहीं है। एज एपिसोडिक, ये टुकड़ों टुकड़ों में है। एक टुकड़ा है, फिर दूसरा टुकड़ा अलग है, फिर दूसरा टुकड़ा अलग, यानी कि चैप्टर्स हैं। हर एक बुक में राउंड अबाउट 10 या 15 चैप्टर्स हैं फिर, और ऐसा लगता है अलग अलग किस्तें हैं, अलग अलग बातें हैं, अलग अलग इवेंट हैं, आपस में निटेड नहीं है। जिस तरह मैं बातें कर रहा हूँ यही बातें लिखनी है भाई। करैक्टर्स अच्छे हैं, इवेंट्स अच्छे हैं, बट प्लॉट नहीं अच्छा। तो बट 3 एलिमेंट्स, ये तीनों एलिमेंट कौन कौन से? करैक्टर्स अच्छे होना, इवेंट्स अच्छे होना, प्लॉट का अच्छा ना होना, ये 3 एलिमेंट्स, इन 3 एलिमेंट्स के साथ जोड़ी गई है क्या? मोक हीरोइक बैटल्स इन ग्रैंड स्टाइल, कि इसके अंदर 7 लड़ाइयाँ दिखाई गई हैं, एक्शन दिखाए गए हैं। जब करैक्टर अच्छे, इवेंट अच्छे, प्लॉट अच्छा नहीं है और 7 लड़ाइयाँ भी उसके अंदर मज़ाहिया हैं, ग्रैंड स्टाइल में, ये चीज़ें फिट हैं किसके लिए? कॉमिक एपिक इन प्रोज के लिए। इसी वजह से ये कॉमिक एपिक इन प्रोज बन जाती है। करैक्टर्स अच्छे, इवेंट्स अच्छे, प्लॉट इल कंस्ट्रक्टेड, बैटल्स मज़ाहिया ग्रैंड स्टाइल में, तो इसे कहते हैं
कोमिक एपिक इन प्रोज, एक और आ गया पॉइंट आपके पास, कोमिक एपिक इन प्रोज। इट मेक्स फील्डिंग थेरिस्ट, और ये चीज फील्डिंग को थेरिस्ट बनाती है कि नावल कैसे लिखा जाए, किस अंदाज में होना चाहिए, उसके अंदर क्या क्या चीजें होना जरूरी हैं, कैरेक्टर कैसे होने चाहिए, इवेंट कैसे होने चाहिए, ये उसे थेरिस्ट बनाते हैं, वो नावल की थ्योरी पेश करता है। एंड फादर ऑफ फिकार्सिक इंग्लिश नावल, और वो फिकार्सिक इंग्लिश नावल का फादर बन जाता है। फिकार्सिक का मतलब है करेक्टर मजबूत, इवेंट मजबूत, प्लॉट इल कंस्ट्रक्टेड और कॉमिक। तो कहते हैं ये वेग है, मुबहम है, फिकार्सिक नावल है। 12 मॉरल, नावल में मॉरल्स मौजूद हैं। मॉरल्स कैसे हैं? जैसे फार्मूला वर्सेस जोसेफ, आप ये तज़किरा करें। फार्मूला ऑफ रिचर्डसन, याद करें, फार्मूला ऑफ रिचर्डसन, फार्मूला ऑफ रिचर्डसन, रिचर्डसन ने जो नावल लिखा था उसमें फार्मूला थी, और यहां पर मुकाबले में नावल आया फील्डिंग का, जोसेफ है इसमें। फार्मूला का क्या मॉरल था? फार्मूला ऑफ रिचर्डसन इज हिप्पोक्रेट। रिचर्डसन की हीरोइन फार्मूला हिप्पोक्रेट, मुनाफिक थी। वो सेक्स नहीं करने देती थी अपने बॉस को, हालांकि उसका दिल करता था, लेकिन जब उसने उसे निकाहनामा दिया, स्टेटस दिया, घर दिया, अमारत दी, तो उसने फिर करने दिया। शी सोल्ड हर चेस्टिटी ऑन द कॉस्ट ऑफ वेल्दी हस्बैंड, उसने अमीर हस्बैंड को खरीदने के लिए अपनी चेस्टिटी बेची है। While Joseph holds his chastity for love, जबकि जोसेफ ने मटेरियल के लिए अपनी चेस्टिटी को महफूज नहीं किया, बल्कि उसके मन ने उसे कहा कि चेस्टिटी होनी चाहिए अपने लव के लिए, मोहब्बत के लिए। तो दिस वाज द मॉरल कि हिपोक्रेसी नहीं, मन से नेक होना चाहिए इंसान को। तो फार्मूला की फिलॉसफी को रिजेक्ट कर दिया गया है। आफ्टर दिस देयर आर 7 कोट्स, बोल्ड लैंग्वेज में कोट्स लिखे गए हैं। देखिए, जो सवाल को सूट करे वो कोट आपने लिखना है। 2 लिखें, 4 लिखें, 3 लिखें। जिनको कुछ भी समझ नहीं आती, सिलेक्शन क्रिएटिव राइटिंग नहीं हो सकती जिनसे, वो सारा का सारा सवाल याद करके ऐसे कैसे लिख देंगे, कोट बोल्ड पॉइंटर के साथ। कोट 13, I declare here once for all, I describe not men but manners, not individual but species, says Fielding। बताइए, ये पहले पढ़ा है, सबसे पहले क्वेश्चन में यही था कोट। ये सारे ऊपर वाले कोट लिए गए हैं। I declare here once for all, मैं यहाँ पर ऐलान करता हूँ एक ही दफ़ा। मैंने इंसान डिस्क्राइब नहीं किए बल्कि उनके मैनर्स डिस्क्राइब किए। मैंने किसी एक फ़र्द की बात नहीं की बल्कि पूरी इंसानियत की बात की है। इसके आगे आप लिख दें, एडम पार्सन एडम्स was a model character. Joseph is also a model character. He is defending his chastity for his love. These are the model manners. While Lady Booby, she is a ill character, bad character with lust, and such type of characters are present all over the world. हर माशरे में पाए जाते हैं। ये आगे आप जोड़ सकते हैं अगर आपको खुद से क्रिएट करना आता है। तो ये एक कोट ऊपर लिखेंगे हाईलाइट करके, उस कोट के साथ ही फील्डिंग पर फुल स्टॉप देते ही आपने आगे इसी की एक्सप्लेनेशन करनी शुरू कर देनी है। 3, 4, 5 सेंटेंसेस के अंदर करें, पूरा पैराग्राफ बन जाएगा। अगर आपको क्रिएटिव राइटिंग नहीं आती तो मैं आपको 30 लेक्चर्स प्रोवाइड कर सकता हूँ। 15 और 20 मिनट्स का एक लेक्चर है,
प्रैक्टिस करें, अपने हाथ से बनाइए। मैं 5000 में वो लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करता हूँ, लेकिन उन लेक्चर्स को सुनने और उसके साथ प्रैक्टिस करने के बाद वो प्रैक्टिकल लेक्चर्स हैं। ये नहीं कि मैं लिखवाए जाऊंगा, नहीं, मैं थोड़ा सा बात करूंगा, उसके बाद आपसे कहूंगा 25 सेंटेंस बनाएं इस तरह के, और आप कहेंगे ये तो बन रहे हैं मेरे अपने हाथ से, मैं बना सकता हूं। तो उससे आपको याद करने के सारे मसाइल खत्म हो जाएंगे। मेरा मकसद है आपका टाइम सेव करना। मैं 1 साल लगाता हूं और 1000 बच्चों का टाइम बच जाता है हर महीने। 14. For though everything is copied from the book of nature, and secretes a character or action produced which I have not taken from my own observations and experience, said Fielding. A critic said, without caring for abstract thought in itself, Fielding is a philosopher. He believes in principles and his work is the clear illustration of his ethics. जो सवाल होगा, सवाल को देखकर आप नीचे से कोटेशन सिलेक्ट करके लिखेंगे। एग्जाम में ये 7 कोटेशंस आप याद करके जाएंगे। जो सूटेबल लगे वो लिखेंगे। मिड में लिख सकते हैं, स्टार्ट भी आप कोटेशन से कर सकते हैं। सबसे खूबसूरत क्वेश्चन जो कोटेशन से स्टार्ट होता है, वाह। ये कोटेशन कोई और नहीं है, आपके क्वेश्चन से ही मैंने कोटेशंस ली हैं। जो क्वेश्चन शुरू में आपको पढ़ाए थे 15, ये वही क्वेश्चंस में कोटेशंस थी। So nice of you. Take well care of yourself. Thank you for being here. Bye bye.